बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, 17 रमज़ान मुबारक का दिन तारीख़ इस्लाम का अहम तरीन दिन है। आज हम एक ऐसी हस्ती का यौम के ताल्लुक़ से बात करेंगे जो महबूब रब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब शख्सियत हैं, जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास शफ़क़त मोहब्बत हासिल रही है। उनके इल्म फ़ज़ल का मर्तबा ये था नाज़रीन कराम कि 2210 अहादीस उनसे मरवी हैं। जय्यद साहबा कराम जो थे उनके शागिर्दों में शामिल थे, जय्यद ताबईन भी उनके शागिर्दों में शामिल थे। हुज़ूर रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी विसाल के बाद जब वो दर्स दिया करती, वो शख्सियत जब हज के मौके पर मक्कतुल मुकर्रमा में आती तो अक़नाफ़ आलम से मुसलमान उनको उनके दर्स को सुनने के लिए आया करते, उनसे अपने मसाइल का हल दरियाफ़्त किया करते। आप फ़क़ीह उम्मत, ख़तीब उम्मत, मुफ़स्सिर उम्मत, मुहद्दिस उम्मत, आप ज़ौजाए खैरुल बशर हैं, आप दुख्तरे सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। आपके अलक़ाबात में उम्मुल मोमिनीन, सिद्दीक़ा, सय्यदा, ताहिरा, हाफ़िज़ा, आबिदा, ज़ाहिदा, हबीबा मुस्तफ़ा, हबीबतुर रसूल, तय्यबा, अफ़ीफ़ा, हुमैरा, उम्मुल मोमिनीन, सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शख्सियत नाज़रीन इतनी खुशबूदार है कि इंसान आंखें बंद करके तसव्वुर करता है तो उसके क़ल्ब व बातिन में नूर के चश्मे फूटने शुरू हो जाते हैं। नाज़रीन कराम, आक़ाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस शख्स ने कलमा पढ़ने के बाद ईमान की आंख से एक मर्तबा देखा, उसके बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वरदियल्लाहु अन्हु वरदू अन, अल्लाह उनसे राज़ी और वो अल्लाह से राज़ी, जो सोहबत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रहीं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होती तो उन लम्हात में कुरान की आयात का नुज़ूल होता। 17 कुरान पाक की आयात जो थी उनकी शान में उतरी हैं। नाज़रीन कराम, एक दिन आपके घर में 70,000 दीनार आपके सामने टोकरी में पड़े हुए थे। ये सारे 70,000 दीनार गुरबा और मसाकीन में तकसीम कर दिए। नाज़रीन, ये बात बहुत तवज्जो तलब है। जिस वक्त रकम तकसीम की जा रही थी तो आप अपना कुर्ता मुबारक अपने हाथ से उसमें पैबंद लगा रही थी। एक दिन लाखों रुपए मौजूद थे, आपने वो सब तकसीम कर दिए और शाम को रोज़ा खुश्क रोटी के टुकड़े और खुश्क खजूर के साथ आपने अफ्तार फरमा रही थी तो आपकी खादिमा ने कहा कि माल में से कुछ बचा लिया होता, आपका रोज़ा था। आपने फरमाया, अल्लाह की राह में सब कुछ कुर्बान है। नाज़रीन कराम, क्यों ना हो, वो किस बाप की बेटी हैं जिन्होंने सब कुछ कुर्बान करके आके बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ये फरमाया था, अर्ज़ किया था, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घर छोड़ आया हूँ, बाकी सब कुछ आपके कदमों में निछावर कर दिया है। नाज़रीन कराम, ये उस बाप की बेटी हैं कि जब काशाना नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इनका काशाना था, जब अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके काशाने में होते, उनके काशाने को ये शरफ हासिल था कि वहाँ वही का नुज़ूल होता और किसी उम्मतुल मोमिनीन में से किसी को ये शरफ हासिल नहीं था। ये शरफ सिर्फ इनको हासिल था और ख़ुद आपने
اپنے تعارف میں یہ فرمایا کہ ازواج مطہرات میں مجھے 4 چیزوں پر اللہ کریم نے فضیلت عطا فرمائی ہے۔ پہلی یہ کہ سید العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب میری شادی ہوئی تو میں کنواری تھی۔ دوسری آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسری آپ فرماتی ہیں کہ میرے حجرے میں قرآن حکیم نازل ہوتا تھا۔ تیسری یہ میرے کردار کی عظمت باقی کی گواہی خود قرآن حکیم نے دی ہے۔ اور چوتھی یہ کہ میرے نکاح سے قبل 2 مرتبہ حضرت جبریل امین اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور میری تصویر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھائی گئی۔ ناظرین کرام، سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام المومنین جو امت کی ماں ہیں، ساری کائناتوں کے مالک، دنیا کے تمام خزانوں کے مالک و مختار نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنی امت کو فخر کا انداز دیا ہے وہ بے مثل و بے نظیر ہے۔ ناظرین کرام، آپ نے ساری حیات مبارکہ میں کبھی کوئی شکوہ اور ملال کبھی زبان سے ادا نہیں فرمایا۔ ان کے فضائل، ان کی عظمتیں کیا بیان ہو سکتی ہیں۔ ان کے گھر، جس گھر میں وہ رہا کرتی تھی، ناظرین کرام، اس گھر جس کے دروازے، جس کے ہر ایک در و بام، ہر ایک ذرے پر اہل آسمان کو ناز ہے۔ ساری کائنات کے بڑے بڑے انسان، بڑے بڑے رؤساء، شہنشاہ وہاں جا کر اپنے سر کو جھکاتے ہیں۔ ناظرین کرام، وہ حجرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے جہاں میرے آقا، کل مومنین کے آقا، اللہ کے محبوب، پوری امت کے تاجدار وہاں رونق افروز ہیں، جلوہ افروز ہیں۔ ہم جب وہاں جاتے ہیں تو ہمیں یہ نیت کر کے جانا چاہیے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جا رہے ہیں، یہ نہیں کہ ہم قبر منور کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں۔ جو عشاق کا نظریہ ہوتا ہے وہ بالکل مختلف ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے صدقے اس بارگاہ میں ہم سب کو حاضری کی سعادت عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، آخر میں چند اشعار آپ کی بارگاہ میں منقبت کے پیش کر رہا ہوں۔ زوجہ شاہ کون و مکان آپ ہیں، بالیقین ساری امت کی ماں آپ ہیں۔ طیبہ طاہرہ عابدہ عائشہ اس قدر اعلیٰ ہے جن کی شان آپ ہیں۔ آپ صدیق اکبر کی بیٹی بھی ہیں اور حبیب خدا کی جاں آپ ہیں، اور جن کا حجرہ بنا مرکد مصطفیٰ، جن کی خاطر ہے باغ جناں آپ ہیں۔ عالمہ فاضلہ اور فقیہہ بھی ہیں، علم و حکمت کی کہکشاں آپ ہیں، اور آپ کے در کا سائل نہ خالی گیا، ایک سخاوت کا بحر رواں آپ ہیں۔ ناظرین کرام، انہی اشعار کے ساتھ اپنے میزبان رفیق شیخ فریدی کو اجازت دیجیے۔ اس اپنے پن کے ساتھ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔